बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ आपके साथ मशल बुखारी और आप देख रहे हैं मेरा चैनल मशल बुखारी ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, मोटरवे सानेहा जो ये दरिंदगी का अंदोहनाक वाक़ा हुआ है, इस वाक़े ने पूरे मुल्क में न सिर्फ एक गुस्से और तशवीश की एक लहर दौड़ा दी है, लोगों को सेंसिटाइज़ कर दिया है, पूरी सोसाइटी को, बल्कि अब इस बात पर बहस शुरू हो गई है कि आखिर ऐसी क्या सज़ा होनी चाहिए कि इन दरिंदों के जो इस किस्म के इक़दामात उठाते हैं उनको रोका जा सके और आइंदा इस किस्म का घिनौना इक़दाम उठाने की कोई जुर्रत ना करे। वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने अपने हालिया इंटरव्यू में, जिसमें लगा कि बहुत दर्द दिल के साथ उन्होंने बात की, उन्होंने कहा कि जिनसी तशद्दुद और इस्तेसाल के वाक़े में मुलव्विस अफराद को सख्त से सख्त तरीन सज़ा देनी चाहिए। उन्होंने खुद वाज़ेह तौर पर अपने गुस्से और कराहत का इजहार किया और ये कहा कि ऐसे लोगों को सरेआम फांसी देनी चाहिए या फिर कीमियाई तरीके से इन्हें नामर्द बना दिया जाना चाहिए। लेजिस्लेशन चाहिए, इनको इबरतनाक सजाएं देनी चाहिए। मेरे ख्याल में तो इनको चौक पे लटकाना चाहिए रेप की, और ये जो बच्चों से करते हैं, क्योंकि ये याद रखें वो बच्चों की ज़िंदगी तबाह। एक तो इनको पब्लिक हैंगिंग होनी चाहिए, इसकी कैस्ट्रेशन होनी चाहिए, केमिकल कैस्ट्रेशन। अब ये कई मुल्कों के अंदर मैं पढ़ रहा हूँ, जो फर्स्ट डिग्री हो उसको तो कैस्ट्रेशन करें, यानी उनको कभी भी, यानी उनको आप ऑपरेशन करके उनको नकारा करके रख दें। ये वो मुतालबा है जो काफ़ी दिनों से, ख़ास तौर पे इस वाक़े के बाद से इस वक्त अवामी सतह पर तो सामने आ ही रहा है, लेकिन इसके साथ साथ बहुत से हुकूमती वज़रा, अरकान पार्लियामेंट इसके ऊपर बात करें। आमिर लियाकत हुसैन ने ये बात की, फैसल वाउडा ने ये बात की और बहुत सारे लोगों ने। पॉजिटिव खबरें सुनने को मिल रही हैं कि हुकूमत रेप और गैंग रेप के लिए सख्त कानून बनाने पर मुशावरत कर रही है और वज़ीर आज़म का जो बयान है वो भी इसी तरफ वाज़ेह इशारा जो है वो कर रहा था। लेकिन अब सवाल ये है कि हुकूमत इस बारे में सोच तो रही है, लेकिन क्या ये करना मुमकिन भी है? और क्या सिर्फ सज़ा का ना होना ही ऐसे जराइम की रोकथाम में नाकामी है? और अगर ये सज़ाएँ नाफिजुल अमल हो जाती हैं तो क्या ऐसे जराइम रुक जाएंगे? क्योंकि शायद सज़ा से पहले का एक मरहला, यानी ऐसे केसेस को पाकिस्तानी क़वानीन के मुताबिक साबित करने का जो मसला है वो एक बहुत बड़ा अलमिया है, और अमूमन ज़्यादातर रेप के जो केसेस हैं वो अदालत में साबित ही नहीं किए जा सकते, तो सज़ा तो उसके बाद का मरहला है। सो अफसोसनाक बात यह है कि ऐसे बहुत से केसेस मुतासरा ख़ानदान की इज़्ज़त और माशरती फरसूदा रसूम व रिवाज और दबाव की वजह से हतमी नतीजे तक पहुंचने से पहले ही ख़त्म कर दिए जाते हैं। कई मरतबा अदालत से बाहर ही मामला जो है वो तय कर लिया जाता है या ख़त्म कर दिया जाता है। इस मरतबा ये मामला इसलिए रफ़ा दफ़ा नहीं हो पाया क्योंकि ये एक हाई प्रोफाइल केस बन चुका है। जिस तरीके से ये दरिंदगी का वाक़ा सामने आया और हुकूमत और पुलिस के साथ साथ कानून और इंसाफ के निज़ाम पर न सिर्फ दबाव बहुत ज़्यादा पड़ा, बल्कि एक बहुत बड़ा सवाल उठा। यही वजह है कि सानेहा मोटरवे जो है उसकी तहकीकात को खुसूसी तवज्जो हासिल हुई और लाहौर का एक मरकज़ी मुजरिम अब तक गिरफ़्तार भी कर लिया गया है और बहुत तेज़ी से इसके ऊपर इन्वेस्टिगेशन हुई और कार्रवाई हुई। इस शख्स ने सनसनीखेज़ इंकशाफात किए हैं। नाज़रीन, अब तक की जो तफसीलात सामने आई हैं, पुलिस के मुताबिक ये जो मुलज़िम शफ़क़त है, इसको दीपालपुर से हिरासत में लिया गया और इस मुलज़िम को के बारे में जब मालूमात हासिल हुई तो ये साबिका रिकॉर्ड याफ्ता है। इससे पुलिस के सामने एतराफ़ जुर्म भी कर लिया है और ये साबित हो चुका है कि दरिंदा सिफ्त इंसान वारदात के रोज़ चाय वक़ुआ पर मौजूद था। उसके बाद वज़ीर आला पंजाब ने इसकी भी तस्दीक कर दी कि इसका DNA मैच कर गया है। तो ये यकीनी तौर पर यह तय है कि ये मुजरिम तो ये है। अब उम्मीद करनी चाहिए कि मुजरिम और इसके साथियों को जल्द अज जल्द कड़ी से कड़ी सज़ा दी जाए और आइंदा के लिए एक मिसाल कायम कर दी जाए। अब ज़रा मैं आपको बताना चाहती हूँ कि दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में जिनसी ज़्यादती के लिए किस किस्म की सख्त सज़ाएँ दी जाती हैं और किस तरह इन जराइम को रोकने की कोशिश की जाती है। सबसे पहले बात करते हैं अपने पड़ोसी मुल्क चीन की। नाज़रीन, चीन में रेप करने वाले के लिए सख्त तरीन सज़ा मौजूद है, यानी जिनसी ज़्यादती के किसी भी मुजरिम को सज़ाए मौत या फिर इसे नामर्द बनाने की सज़ा दी जा सकती है। इसी तरह ईरान में रेप करने वाले शख्स को गोली मार दी जाती है या फिर यहाँ तक सख्ती है कि इस मामले में ऐसे शख्स को सरेआम फांसी भी दी जा सकती है। शुमाली कोरिया में भी बहुत सख्त सज़ा है मुजरिम को सर में गोली मारकर
اس کو ختم کر دیا جاتا ہے، عبرت کا نشان بنایا جاتا ہے۔ اسی طرح متحدہ عرب امارات میں ریپ کے مجرم کو 7 دن کے اندر اندر پھانسی دینے کا قانون نافذ ہے، اور سعودی عرب میں چند دن کے اندر مجرم کا سرعام سر قلم کر دیا جاتا ہے۔ اسی طرح سے مصر میں بھی ریپ کے مجرم کو سرعام پھانسی دی جاتی ہے۔ یہ تو چلے وہ ممالک ہیں جس میں موت کی سزا جو ہے مختلف طریقوں سے دی جاتی ہے۔ یورپی ملک میں سزائے موت کی سزا کسی بھی یورپی ممالک میں نہیں ہے، لیکن پھر بھی چند یورپی ممالک میں اس جرم کو اس قدر قبیح اور سنگین سمجھا جاتا ہے کہ ریپ کے مجرمان کے لیے سب سے سخت سزائیں ہیں۔ مثال کے طور پر یونان، فرانس اور ہالینڈ میں ریپ کے مجرم کی سزا عمر قید ہے، یعنی سب سے بڑی سزا ہے۔ اگر ہم دنیا بھر میں ریپ کیسز میں سزاؤں کا تناسب جانچیں تو دنیا بھر میں رپورٹ کیے گئے جو ریپ کیسز ہیں ان میں سزاؤں کا تناسب انتہائی کم ہے۔ یہ بڑی افسوسناک بات ہے۔ دنیا میں سب سے زیادہ تناسب ہنگری میں ہے، جہاں ریپ کے 80% مجرمان جو ہیں ان کو سزا دی جاتی ہے، لیکن انگلینڈ جیسے ملک میں حیرت انگیز طور پر یہ شرح صرف 6% ہے۔ اب اگر پاکستان میں اعداد و شمار پر نظر ڈالیں تو صورتحال انتہائی افسوسناک اور مایوس کن دکھائی دیتی ہے، جس کو تبدیل کرنے کی ضرورت ہے قوانین میں ترمیم کے ذریعے اور سزاؤں کے ذریعے۔ حکومتی اعداد و شمار کے مطابق جون 2013 سے فروری 2015 تک پاکستان میں 4960 یعنی تقریباً 5000 ریپ کے کیسز رجسٹر ہوئے، اور ایسے کیسز کی تعداد ان سے کہیں زیادہ ہے، میں یقین کے ساتھ کہہ سکتی ہوں، جو رجسٹر نہیں ہوتے۔ خیر، ان رجسٹرڈ کیسز میں سے صرف 219 مجرموں کو ناظرین سزا سنائی جا سکی، یعنی سزاؤں کا تناسب صرف 4.4% رہا۔ پنجاب پولیس کے ریکارڈ کے مطابق سال 2020 کے پہلے 6 ماہ میں، یعنی اسی سال، ہر روز صوبہ پنجاب میں جنسی زیادتی کے 12 کیسز رپورٹ ہوئے، جو انتہائی الارمنگ صورتحال ہے۔ اب ذرا یہ دیکھیے کہ آخر ریپ کے متعلق پاکستان میں قوانین کیا ہیں۔ تعزیرات پاکستان کی دفعہ 376 کے تحت زیادتی یا اجتماعی زیادتی کے مجرم کو سزائے موت دی جا سکتی ہے، یعنی سزائے موت کا قانون تو پہلے ہی موجود ہے، لیکن بات پھر وہیں آ کر رک جاتی ہے کہ جب جرم ثابت ہی نہیں ہوگا تو مجرم کو سزا کیسے ملے گی۔ اس وقت ریپ کے مجرم کو نامرد بنانے کی سزا جو ہے وہ زیر تجویز ہے، لیکن کنوکشن ریٹ جو صرف 4.4% ہے، یعنی اگر 1000 کیسز ہیں تو صرف 44 کیسز کو سزا سنائی جا سکی۔ تو سوچنے کی بات یہ ہے کہ ایسی صورت میں کس طرح جرم کے آگے بند باندھا جائے گا، یعنی سزا تک پہنچنے سے پہلے جو معاملات خراب ہو جاتے ہیں ان کو کیسے ٹھیک کیا جائے۔ جولائی 2020 میں آزاد کشمیر اسمبلی نے بھی ایک قانون پاس کیا تھا، اور اس قانون میں بچوں سے زیادتی کے مرتکب مجرموں کو جنسی صلاحیت سے محروم کرنے کی سزا سمیت دیگر سخت سزاؤں کی منظوری دی گئی ہے۔ یہ سب اقدامات اپنی جگہ، لیکن سزاؤں کی تجویز سے آگے بڑھ کر ناظرین اس کا اطلاق جو ہے سزاؤں کا وہ ہونا چاہیے، لیکن اس سے بھی زیادہ ضروری یہ ہے کہ سزائیں بڑھانے سے پہلے حکومت کو جو تفتیش ہے اس کا طریقہ کار، قانون شہادت میں ترمیم اور پروسیکیوشن کا جو سسٹم ہے اس کو بہتر بنانا ہوگا، تاکہ صرف سزائیں بڑھا کر عوامی غصہ ٹھنڈا کرنے کی کوشش نہ کی جائے، کیونکہ اس وقت ایسی ہی کوشش کی جا رہی ہے اور لوگ بھی یہ سمجھیں گے کہ چونکہ سزا جو ہے وہ یہ والی نافذ کر دی گئی ہے تو اب یہ معاملات حل ہو جائیں گے۔ سب سے زیادہ حیرانی کی بات ناظرین یہ ہے کہ ریپ کیسز میں میڈیکل رپورٹ کو بھی مکمل شہادت تصور نہیں کیا جاتا۔ سب سے پہلے تو حکومت کو قانون تبدیل کرنے ہوں گے اور پھر اس کے بعد جو سزائیں ہیں وہ تجویز کرنی چاہیے۔ آپ کی اس حوالے سے کیا رائے ہے، آپ کیا سوچتے ہیں؟ اپنی رائے کا ضرور اظہار کریں کامنٹ سیکشن میں، کامنٹ کے ذریعے۔ اگر میرے چینل کو آپ نے سبسکرائب نہیں کیا تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ میری ویڈیو اگر آپ کو پسند آئے تو لائک کریں، شیئر کریں، اور ضرور اپنا فیڈ بیک دیجیے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔